अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अरशद शरीफ को 23 अक्टूबर को कत्ल किया गया और इस कत्ल के बाद रात 2 बजे 24 अक्टूबर को रात 2 बजे जनरल कमर जावेद बाजवा को एक शख्स की कॉल आई और उसने बताया कि अरशद शरीफ कत्ल हो चुका है। वो कौन शख्स था जिसने जनरल कमर जावेद बाजवा को रात को सोते हुए जगाया और ये इत्तला दी? इस वीडियो में मैं आगे आपको बताने वाला हूं, लेकिन पहले मैं आप दोस्तों को बताता हूं, तहरीक इंसाफ, इमरान खान, अरशद शरीफ के चाहने वाले और अरशद शरीफ के घर वाले मुतालबा कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले का सो मोटो नोटिस ले। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस मामले का सो मोटो नोटिस लिया। बाकायदा एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी जो बनाई गई थी उसने तकरीबन 592 सफात पर मुश्तमिल एक तहकीकाती रिपोर्ट, जो हकाइक है, जिस तरह अरशद शरीफ को मुल्क छोड़ना पड़ा, जिस तरह उनको कत्ल किया गया, वो रिपोर्ट 552 सफात की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी गई है। उसकी तफसील भी मैं आप दोस्तों के सामने रखूंगा, लेकिन मामला यह है कि इमरान खान अब इस मामले को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने सियासी मकासद के लिए और अब वो अरशद शरीफ की वालदा को मंजर आम पर लेकर आए हैं। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया था कि इस सारे मामले की एफआईआर दर्ज की जाए, और जब ये एफआईआर इस्लामाबाद के थाने में दर्ज हुई उसमें 3 अफराद के नाम शामिल किए गए, जिसमें एक तारिक वसी थे, एक वकार थे, एक खुर्रम थे। ये दोनों भाई हैं, खुर्रम और वकार। अब जब इन तीनों को नामजद किया गया तो अरशद शरीफ के जो घर वाले थे, उनकी वालदा थी, उन्होंने इस पर एतराज उठाया और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 सफात पर मुश्तमिल एक खत जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उन्हें लिखा और कहा कि वो किस किस को चाहती हैं कि इसमें यानी एफआईआर में उनको नामजद किया जाए। 7 फौजी ऐसे एहलकार हैं जिनकी जानिब अरशद शरीफ की वालदा ने इशारा किया और कहा कि उनको इस एफआईआर में नामजद किया जाए। उसमें जनरल कमर जावेद बाजवा और डीजीआईएसआई जनरल नदीम अंजुम का भी नाम शामिल है। जो अरशद शरीफ की वालदा हैं उन्होंने पूरी तफसील बताई है कि किस तरह अरशद शरीफ को धमकाया जा रहा था, वो क्या वाकयात थे जो रोनमा हुए जिसके बाद अरशद शरीफ को पाकिस्तान छोड़ना पड़ा। और सबसे अहम बात, जो बड़ा एतराफ है जो अरशद शरीफ की वालदा ने इस अपने 3 सफात के खत में किया है, वो ये है कि गुज़िश्ता 15 साल से अरशद शरीफ फौज के लिए काम कर रहे थे। ये जो ताल्लुकात हैं वो किस तरह बिगड़े। अरशद शरीफ की वालदा लिखती हैं कि जब अप्रैल में अदम एतमाद की तहरीक आई, उसके बाद जब इमरान खान वजीर आजम ना रहे तो अरशद शरीफ ने एक मुनज़्ज़म कैंपेन शुरू कर दी थी फौज के खिलाफ। वो कई सवालात उठा रहे थे और एक जो बड़ी मकबूल कैंपेन बाकायदा पीटीआई ने, तहरीक इंसाफ ने उसको सोशल मीडिया पे उभारा, वो कौन था के नाम से, जिसमें जनरल कमर जावेद बाजवा को नाम लिए बगैर तनकीद की जा रही थी। पूरी जो साजिश, रिजीम चेंज का जो झूठा बयानिया बनाया था, वो अरशद शरीफ के जरिए आगे बढ़ाया जा रहा था और इसमें डीजीआईएसआई जनरल नदीम अंजुम की जानिब इशारे किए जा रहे थे और जो जनरल कमर जावेद बाजवा थे उनकी जानिब इशारे किए जा रहे थे। बाकायदा अरशद शरीफ की वालदा ने एतराफ किया कि पिछले 15 सालों में जो अरशद शरीफ के फौज के साथ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात थे वो बहुत करीबी थे, बहुत मिसाली थे। बाकायदा जो इस्टेब्लिशमेंट के मुख्तलिफ लोग थे, चाहे उनका ताल्लुक आईएसआई से हो, फौज से हो, दीगर जो इदारे हैं वहां से हो, वो अरशद शरीफ के साथ बाकायदा मेल मिलाप रखते थे, उनके साथ जो मालूमात थी उसका तबादला करते थे। बाकायदा अरशद शरीफ की वालदा के मुताबिक वो खाना साथ खाया करते थे। ये जो मुलाकातें थी इसमें जो रंजिश आई वो इमरान खान के इक्तदार से रुखसत होने के बाद आई। बाकायदा अरशद शरीफ की जो वालदा है वो ये लिखती हैं कि जब मई 2022 में अरशद शरीफ ने ARY टीवी पर वो कौन था के नाम से एक मुहिम शुरू की, उसके बाद उन्हें धमकियां मिलना शुरू हो गई। बाकायदा इस 3 सफात के खत में अरशद शरीफ की वालदा ने ब्रिगेडियर शफीक की जानिब इशारा किया और कहा कि जब अरशद शरीफ ने ये प्रोग्राम करना शुरू किए तो ब्रिगेडियर शफीक की जानिब से अरशद शरीफ को इससे रोका गया, बाकायदा धमकियां दी गई, मना किया गया। लेकिन उसके जवाब में अरशद शरीफ ने ब्रिगेडियर शफीक को, जो कि ISPR में होते हैं, उन्होंने अरशद शरीफ से राब्ता किया था, उनके खिलाफ यानी ब्रिगेडियर शफीक के खिलाफ अरशद शरीफ ने सोशल मीडिया पे कैंपेन शुरू कर दी। बाकायदा उनको गंजा शैतान कहना शुरू कर दिया और इसमें तहरीक इंसाफ ने भी अपना भरपूर हिस्सा डाला था। वो जाके आप सोशल मीडिया पे देख सकते हैं। जब अरशद शरीफ को ये मना किया गया, इस सारे मामले से रोका गया और उन्हें वजाहत करने की कोशिश की गई, तो अरशद शरीफ ने इसको मजीद उबारने की कोशिश की, मजीद और तनकीद करने की कोशिश की, जिसके बाद अरशद शरीफ की वालदा के मुताबिक जो सेक्टर कमांडर है इस्लामाबाद के, फहीम,
ان کی جانب سے رابطہ کیا گیا ارشد شریف سے، بریگیڈیئر فہیم کی جانب سے باقاعدہ ان کو پیغام بھجوایا گیا، اور یہاں تک ہوا کہ بریگیڈیئر فہیم نے ارشد شریف کی والدہ کے مطابق جو میجر جنرل فیصل نصیر ہیں، جو ڈی جی آئی ایس آئی کے جو ڈی جی سی ہیں، ان کا پیغام بھجوایا گیا۔ مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے ارشد شریف کو، اور آخر میں جو بریگیڈیئر فہیم تھے، جو یہ ارشد شریف نہیں مانے تو ان کے گھر باقاعدہ کرنل نعمان کو بھجوایا گیا اور کہا گیا، باقاعدہ کرنل نعمان نے ان کو پیغام دیا ان کے گھر جا کے ارشد شریف کو، کہ آپ اگر باز نہیں آئے تو آپ کو فکس کر دیا جائے گا، اور یہ جو پیغام میں آپ کو دے رہا ہوں یہ مجھے اوپر سے یعنی ٹاپ سے دیا گیا ہے کہ آپ کو یہ پہنچا دیا جائے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جو والدہ ہیں ارشد شریف کی، انہوں نے جو یہ پوری تفصیل بتائی ہے، اور اس میں انہوں نے نامزد کرنے کی کوشش کی ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کو، ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو، میجر جنرل فیصل نصیر ڈی جی سی کو، بریگیڈیئر فہیم کو، بریگیڈیئر جو شفیق ہے انہیں، کرنل نعمان کو، اور ایک اور کرنل ہے انہیں جو ہے وہ نامزد کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے، دلچسپ بات یہ ہے کہ جو ارشد شریف کا قتل ہوا تھا اس بارے میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو بالکل علم نہیں تھا۔ اب یہ بڑا دعویٰ سامنے آیا ہے، اور جو ارشد شریف کی والدہ ہیں انہوں نے بھی اس خط میں دعویٰ کیا ہے کہ رات 2 بجے یعنی 23 تاریخ کو رات 10 بجے کینیا میں ارشد شریف کو قتل کیا جاتا ہے، اور پھر پاکستان میں وقت کے مطابق 24 تاریخ کو یعنی 24 اکتوبر کو رات 2 بجے جو ارشد شریف کی والدہ ہیں انہیں بتایا جاتا ہے کہ ارشد شریف کینیا میں مارا گیا ہے۔ اب جنرل قمر جاوید باجوہ کو بھی 2 بجے بتایا گیا کہ ارشد شریف قتل ہو گیا ہے کینیا میں، اور ان کی والدہ کو بھی بتایا گیا کہ ارشد شریف کینیا میں رات 2 بجے کے قتل ہو چکا ہے، اور ان دونوں کو جو بتانے والی شخصیت تھی وہ ایک ہی تھی، اور وہ تھی سلمان اقبال ARY کے مالک۔ جو قمر جاوید باجوہ ہیں، سابق جو آرمی چیف ہیں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے، باقاعدہ منصور علی خان سے بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ارشد شریف کے مارے جانے کی انہیں اطلاع جو ARY کے مالک ہے سلمان اقبال، انہوں نے رات 2 بجے دی تھی، یعنی 2 بجے جنرل قمر جاوید باجوہ کو جگا کر یہ بتایا گیا تھا۔ اب اس ساری تفصیل میں سب سے اہم جو نقطہ ہے وہ جو اٹھایا جا رہا ہے وہ ارشد شریف کے خلاف جو FIRs درج ہو رہی تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ مئی کے مہینے سے، مئی 2022 سے ارشد شریف نے ایک منظم کیمپین شروع کی تھی، اور اگست کے مہینے میں ارشد شریف کو ملک چھوڑنا پڑتا ہے۔ جو کچھ جب وہ دبئی گئے ان کے ساتھ ہوا، باقاعدہ اس میں دعویٰ کیا گیا کہ دبئی کی اتھارٹیز ان کے پاس آئی، کیونکہ 10 اگست کو ارشد شریف پاکستان سے جا چکے تھے دبئی۔ وہاں پر چند دنوں کے بعد دبئی کی اتھارٹیز ان کے پاس آئی، اور انہوں نے کہا گیا کہ ان پر دباؤ ہے کہ ارشد شریف کو پاکستان ڈیپورٹ کر دیا جائے، لیکن آپ صحافی ہیں لہٰذا آپ اگلے 48 گھنٹوں میں جو دبئی ہے اس کو چھوڑ دیجئے۔ پھر اگلے 48 گھنٹوں میں جب چھوڑنے کا کہا گیا دبئی ارشد شریف کو، تو ارشد شریف نے کینیا جانے کا منصوبہ بنایا۔ اب دلچسپ بات یہ ہے، جو کینیا جانے کا ارادہ کیا اس میں سلمان اقبال کی مرضی شامل تھی۔ باقاعدہ اب اس ریکارڈ کے مطابق جو فیکٹ فائنڈنگ جو رپورٹ آئی ہے باقاعدہ، اور جو ارشد شریف کی والدہ کا یہ خط ہے، اس کے مطابق سلمان اقبال اور طارق وسیع جو سلمان اقبال کے کاروباری شراکت دار ہیں، انہوں نے یہ پلاننگ کی کہ ارشد شریف کو کینیا بھیجنا ہے۔ طارق وسیع نے کہا کہ میرا جاننے والا ایک شخص وقار کے نام سے موجود ہے کینیا میں، اس کا بھائی خرم تھا، لہٰذا وقار نے ایک لیٹر بھجوایا، انویٹیشن لیٹر ارشد شریف کو، اور ارشد شریف کینیا روانہ ہو گیا۔ کینیا میں وہ 2 مہینے وہاں پر رہا، 2 مہینے وہ وہاں سے یوٹیوب پر اپنا ویلاگز کرتا رہا، وہاں پر وہ تنقیدی جو جائزے تھے وہ پیش کرتا رہا۔ لیکن اس دوران معاملہ یہ ہے کہ 8 تاریخ کو آپ دوستوں کو یاد ہوگا ARY ٹی وی پر شہباز گل آیا تھا، شہباز گل نے فوج مخالف ایک تقریر کی تھی، اور اس کے بعد ارشد شریف کو جو دباؤ ڈالا گیا، بتایا گیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ پاکستان چھوڑ دیجئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی جو رپورٹ بنائی ہے تقریباً 592 صفحات کی، اس میں یہ بڑا انکشاف ہوا ہے کہ ارشد شریف کو جو بتایا جا رہا تھا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، باقاعدہ آپ کے گھر کے آس پاس ایسے لوگ آ کے رہ چکے ہیں جو آپ کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں، جن کا تعلق کالعدم تنظیموں سے ہو سکتا ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ ارشد شریف کے حوالے سے جو تھریٹ الرٹ لیٹر جاری کیا گیا تھا،
उसका किसी भी पाकिस्तान की आला सतह की एजेंसी को, चाहे वो नेक्टा हो, ISI हो, दीगर एजेंसीज हो, उनको इल्म नहीं था। सिर्फ ये जो खैबर पख्तूनख्वा की CTD है उनकी जानिब से इशू किया गया था और इसके पीछे जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं उनकी हिदायत शामिल थी और उनको हिदायत जो साबिक वजीर आजम है इमरान खान, उनकी जानिब से दी गई थी। अब इसके सारे जो ताने बाने जोड़े जा रहे हैं वो इमरान खान के साथ जुड़ रहे हैं, सलमान इकबाल के साथ जुड़ रहे हैं, तारिक वसी के साथ जुड़ रहे हैं, वकार के साथ जुड़ रहे हैं और खुर्रम के साथ जुड़ रहे हैं। अब जो FIR दर्ज की गई थी उसमें तारिक वसी का, खुर्रम का और वकार का नाम था, लेकिन अब जो ये नई FIR का ड्रामा रचाया जा रहा है, इससे जो अरशद शरीफ का केस है उसको खराब करने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब एक नई JIT बनाने का फैसला किया है, अहकामात दिए हैं, और जिसमें ISI के, IB के, FIA के, पुलिस के दीगर जो अहलकार हैं वो शामिल होंगे और इस सारे मामले की तहकीकात करेंगे, तफ्तीश करेंगे। जो 552 सफात की रिपोर्ट है, अगर आप चाहते हैं कि उसकी एक एक तफसील में आप दोस्तों के सामने रखूं, उसमें अरशद शरीफ की वालदा का क्या मौकिफ है, सलमान इकबाल का क्या मौकिफ है, खुर्रम का क्या मौकिफ है, वकार का क्या मौकिफ है, जो वकार की बेगम है उसका क्या मौकिफ है, और वकार की बेगम शूटिंग जो शूटिंग होती है उसकी एक्सपर्ट थी, बकायदा वो एक रेंज चला रही थी कीनिया में, उसकी क्या तफसीलात है, अगर वो आप जानना चाहते हैं दोस्तों नीचे कमेंट करके मुझे बताइए। सारी तफसील एक एक वीडियो में मैं आप दोस्तों के सामने रखूंगा। अगर आपको लगता है आपकी मालूमात में इस वीडियो से इजाफा हुआ, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको लाजमी क्लिक कीजिए, फेसबुक पे देखने वाले दोस्त हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।